बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मैं आपको कुरान पाक की उन 2 आयात का वजीफ़ा बताने जा रही हूँ जो इतनी पावरफुल हैं कि जो बंदा भी ये वजीफ़ा करता है अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी हाजात फ़ौरन कबूल करते हैं, उसका तीर निशाने पे ज़रूर लगता है। आप हैरान होंगे कि जब आपको पता चलेगा कि कैसे ये 2 आयात हमारे हर मसले का हल बन जाती हैं। इन 2 आयात के अंदर इतनी ताकत है कि अगर आप ये वजीफ़ा कर लेते हैं, अल्लाह आपको इज़्ज़त देगा, अल्लाह आपको शान व शौकत अता करेगा, अल्लाह आपकी ज़िंदगी में आपके माल में बरकत अता करेगा, वुसअत अता करेगा, आपके रिस्क में वुसअत अता करेगा। ये इतना ताकतवर और पावरफुल वजीफ़ा है कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। देखिए, हमारी ज़िंदगी बहुत सारी मुश्किलात से घिरी हुई है। हमारी ज़िंदगी में इस तरह परेशानियाँ, उलझनों ने हमें अपने इर्द गिर्द उलझा के रखा हुआ है कि हम दीन से दूर होते जा रहे हैं। हमने अपने आप को इतना मसरूफ़ कर लिया है दुनिया के कामों में। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हमें कुरान में हल अता किए हैं हमारी मुश्किलात के, हम उनकी तरफ नहीं आते, बल्कि हम दुनियावी कामों में, दुनियावी वसीलों के पीछे भागते हैं और ऐसा करने में हम खुद ही थक जाते हैं। ना सिर्फ अपना टाइम ज़ाया करते हैं बल्कि बहुत सारा पैसा भी बर्बाद करते हैं। तो जब हम दीन की तरफ आते हैं, दीन को समझते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे काम किस तरह सवार देता है, कैसे हमारे बिगड़े हुए काम मिनटों में हल हो जाते हैं और जो कोई और बंदा कर भी नहीं सकता, ये सिर्फ और सिर्फ उसी हस्ती के हाथ में है। तो हम क्यों ना उस हस्ती से ही ताल्लुक़ जोड़ें जो सब को अता करने वाला है। तो जो मैं आज आपको वजीफ़ा बताने जा रही हूँ, ये ऐसी आयात हैं जो कि ना सिर्फ जादू को ख़त्म करती हैं, आपकी परेशानियों को ख़त्म करती हैं, आपको अल्लाह का कुर्ब अता करती हैं। आज की वीडियो में मैं आपको सूरह तौबा की आखिरी 2 आयात का वो सीक्रेट बताने जा रही हूँ जो बहुत सारे लोग छुपा के रखते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को इन आयात से शिफा भी मिली है, इन आयात से हाजतें भी पूरी हुई हैं। तो अगर आप भी चाहती हैं कि आपके रिस्क में कुशादगी आए, आपको अपने दुश्मनों से हिफाजत मिली रहे, आपके दिल का सुकून जो है वो बरकरार रहे, आपकी परेशानी ख़त्म हो, आप डिप्रेशन के मरीज़ हैं, आपका डिप्रेशन ख़त्म हो, आपके घर में बरकत आए, आपके घर के माहौल में सुकून आए, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है, क्योंकि लास्ट में मैं आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जो सिर्फ 3 दिन में असर दिखाता है। जी हाँ, बिल्कुल सिर्फ 3 दिन में। और मैं वो गलतियाँ भी बताऊंगी जो आप वज़ाइफ करते हैं, जिसकी वजह से आप सालों साल वजीफ़े करते रहते हैं, सालों साल दुआएं मांगते रहते हैं, लेकिन दुआएं कबूल नहीं होती। तो मैं वो मिस्टेक्स भी आपको हाईलाइट करूंगी, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं कि इन 2 आयात मुबारका का असल में मतलब क्या है। अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि यकीनन तुम्हारे पास एक रसूल आए जो तुम में से ही है और तुम्हारी तकलीफ इन पर गिरा गुजरती है और वो तुम्हारी भलाई चाहते हैं और ईमान वालों के लिए बहुत ही शफकत करने वाले, निहायत रहम दिल वाले हैं। फिर अगर वो मुंह मोड़े तो आप कह दीजिए, मेरे लिए अल्लाह काफी है, इसके सिवा कोई मबूद नहीं, मैंने इसी पर भरोसा किया और वही अर्श अज़ीम का रब है। तो इन आयात की अहमियत क्या है, इन आयात की फजीलत क्या है? तो यहाँ से हमें पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हमसे ज्यादा चाहते हैं। जितना हम अपने आप को चाहते हैं ना, अल्लाह के नबी हमें अपनी उम्मत को उससे ज्यादा चाहते हैं, क्योंकि हमारे गम को अपना गम समझते हैं। जैसे ही ये आयात दिल से पढ़ी जाती है, एक सुकून सा दिल में उतरता है। जो लोग इसको पढ़ते होंगे उनको इस चीज का आइडिया होगा, और अगर आप लोग भी आज से इसको स्टार्ट करेंगे, आपको भी इसका जरूर एक्सपीरियंस होगा कि आपका दिल का सुकून किस तरह वापस आ जाता है। इस वजीफे के लिए करना क्या है आपने कि रोजाना फजर के बाद 3 मरतबा आपने इसको पढ़ना है, इन आयात को पढ़ना है। हर तरह के, एक तो जादू का तोड़ है इससे, हसद और नजर, जो जिस बंदे को नजर बहुत जल्दी लग जाती है या आपको खतरा है कि आपको कोई ना कोई नजर लगा देता है, उसके लिए ये आप 3 आयात अपनी रूटीन में शामिल करें। आपकी अगर कोई बंदिश हुई है, कोई काम आपका नहीं बन रहा, जब भी आप कोई काम करने जाते हैं वो हमेशा खराब हो जाता है, रुक जाता है, वहीं पे खत्म हो जाता है, उस बंदिश को ये आयात खत्म करती है। तो जब हम अल्लाह पे भरोसा करते हैं तो अल्लाह अर्श अजीम से मदद नाजिल करता है। ये आयात हमें सिखाती हैं कि अल्लाह काफी है, हमने उसी पर तवक्कल किया। जिस घर में झगड़े होते हों, जिस घर के घरेलू मसाइल, मियाँ बीवी के मसाइल या और घरेलू मेंबर से आपके अगर कोई लड़ाई झगड़ा है, तो इन आयात को रोजाना सुबह शाम पढ़ने से दिल में नरमी आती है, अगले बंदे के भी, आपके भी। तो इसको रोजाना आप सुबह शाम 3-3 मरतबा पढ़ें, इंशाल्लाह आपके घर का सुकून बरकरार रहेगा, मियाँ बीवी के दरमियान में मोहब्बत बढ़ती रहेगी, रिश्तों में बेहतरी आएगी। और
اگر آپ مالی لحاظ سے پریشان ہیں تو ترکی کے اور عرب اسکالرس کے مطابق میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ان آیات کو 11 دن تک روزانہ 7 مرتبہ پڑھیں تو رزق میں اس طرح سے برکت آتی ہے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت آئے تو آپ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات 11 دن تک 7 مرتبہ پڑھتے رہیں، کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو جادو یا نظر بد کا خدشہ ہے کہ آپ کو نظر بد لگ گئی ہے یا آپ کے کسی کام میں رکاوٹ آتی جا رہی ہے، آپ نے 3 دن یہ عمل کرنا ہے۔ فجر کے بعد وضو کی حالت میں 11 مرتبہ آپ نے سورہ توبہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ درود ابراہیمی پہلے اور بعد میں پڑھنا ہے، اول اور آخر ان آیات کے، ٹھیک ہے۔ پانی پہ دم کریں اور پی لیں۔ تو یہ تھے جو میں نے پارٹس میں آپ کی مختلف سچویشنز کے مطابق آپ کو بتایا۔ جو اصل وظیفہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس کو 21 دن کرنا ہے۔ آپ نے فجر کا ٹائم یا سونے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی اول آخر پڑھ لینا ہے، 7 مرتبہ آپ نے سورہ توبہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ آپ نے یا اللہ یا حفیظ یا کافی پڑھنا ہے۔ دلی یقین کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اور پھر یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی مشکلات پریشانیوں کو دور کریں گے۔ اب میں نے بات کی تھی کہ کیا مسٹیکس ہم کرتے ہیں جو کہ ہمارے وظائف جو ہیں وہ قبول نہیں ہوتے، ہمارے وظائف، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو سب سے پہلے ہم جو کہہ لیں کہ غلطی کر رہے ہوتے ہیں، سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم جو فرض نمازیں ہیں وہ پڑھ نہیں رہے ہوتے۔ اگر پڑھ رہے ہیں تو اس کو پراپر ادا نہیں کر رہے ہوتے جس طرح ادا کرنے کا حق ہوتا ہے، یا نمازوں کو سکپ کر رہے ہوتے ہیں۔ سیکنڈ جو چیز ہے، ہم یقین کے ساتھ وظیفے کو نہیں پڑھتے۔ ہم اللہ سے نا امید ہو چکی ہوتے ہیں لیکن ہم وظیفہ کر رہے ہیں اور دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وظیفہ قبول ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو جب آپ یہ دل میں خیال رکھ کے کوئی بھی دعا کرتے ہیں یا وظیفہ کرتے ہیں تو پھر اس کی قبولیت کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کو اللہ کی رحمت پہ، اللہ کی طاقت پہ امید ہی نہیں ہے تو آپ کس طرح اس سے دعا مانگ سکتے ہیں؟ پوری امید لگا کے کریں، ہاں میں ایک ایسی ہستی سے ملنے جا رہا ہوں، ایک ایسی ہستی سے مانگنے جا رہا ہوں جو سب کو دیتی ہے، جو کبھی کسی کو نہ نہیں کرتی اور سب کا بھلا چاہتی ہے، سب سے پیار کرتی ہے جیسے ایک ماں کرتی ہے، ماں سے 70 گنا زیادہ وہ پیار کرتی ہے۔ تو وہ مجھے ضرور نوازے گی اور وہی نوازے گی جو میرے حق میں بہترین ہے۔ تو اس امید کے ساتھ جب آپ دعا کریں گے، آپ وظیفہ کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی مشکلات کو حل کریں گے، آپ کی پریشانیوں کو دور کریں گے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک شمع پروین، محمد عبداللہ، الفیہ ناز، سلیم خان پٹھان، شازیہ نازیہ بانو، مسز عرفان، یاسمین خان، عمرانہ پروین، زرین خان، نادیہ شیخ، شعیب خان، مزدلفہ سرفراز، مہرون، نغمہ خان، اذہان خان، آرزو قریشی، شیبہ میر، زین، مہذبین خان، ریحانہ انصاری، صبیحہ، نوین، طاہا، فاطمہ، ثانیہ تحرین، سائمہ، سیف اللہ، مہناز، مظفر، ہما حمید، وسیم، سریدہ سہانی، ارسا، روشنی پروین، انفا کومل، بلال گجر، لطیف شیخ، اسد نثار، عقیل چودھری، شیخ شعیب، شاہد گیلانی، نیلوفر شیخ، فرحانہ آصف، جیا نور، ایف ایچ رائٹ، ثنا شیخ، بشرا کاظمی، ٹیکنیکل گیمنگ، سمیرہ بلال، شاہ زیب، ہارون، رخسانہ، شبنم انصاری، سید پروین بانو، جنید احمد، ماریہ ابراہیم، نگت فاطمہ، مریم ارشاد اینڈ ڈاٹر، اسماز ڈاٹر، نادیہ اینڈ فیملی۔ اللہ پاک میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے۔ اللہ پاک ان تمام بہنوں کی حاجات کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ سے نوازیے، آمین۔ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے رزق میں برکت عطا کیجیے، اللہ پاک ان کو حلال اور وسیع رزق عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شادی کے حوالے سے پریشان ہیں، شادی نہیں ہو رہی، اللہ پاک ان سب کو نیک اور بہترین ہم سفر سے نوازیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں گھر کے حوالے سے پریشان ہیں، گھریلو مسائل کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے گھریلو مسائل کو حل کر دیجیے، ان کے معاملات کو سلجھا دیجیے، ان کو اپنے گھروں میں شاد رکھنا، آباد رکھنا، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔